वज़ीर-ए-आज़म किस जमात का होगा? सियासी जमातों का नंबर गेम पूरा करने के लिए जोड़ तोड़ अरूज पर। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की मुलाकात शेड्यूल। मियां नवाज शरीफ की चौधरी शुजात से होने वाली मुलाकात मुअख्खर। आसिफ अली जरदारी सदर IPP अब्दुल अलीम खान से भी मिलेंगे। बिलावल भुट्टो को भी इस्लामाबाद से लाहौर बुला लिया गया। मुस्लिम लीग नून पर हुकूमत साजी का मरहला यकीनी बनाने के लिए वज़ीर-ए-आज़म मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ मिलकर चलने पर इत्तफाक। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगज़ेब की ट्विटर महाज से तस्दीक। कहा मुल्क और कौमी मफाद के लिए मिलकर चला जाएगा। नून लीग और मुत्तहिदा में मुशावरत का सिलसिला 1 घंटे तक जारी रहा। MQM ने नून लीग से सिंध की गवर्नरशिप मांग ली। विफाकी तरक्याती मंसूबों में MQM को ऑन बोर्ड रखने का भी मुतालिबा। कायद नून लीग और मुत्तहिदा के वक्त की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। मियां नवाज शरीफ का मुत्तहिदा वक्त को मस्बत जवाब। कायद नून लीग नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। मरकज़ और पंजाब में हुकूमत साजी के हवाले से मुशावरत, सियासी सूरत-ए-हाल और आज़ाद उम्मीदवारों से राबते तेज़ करने पर तबादले ख्याल। इजलास में शहबाज शरीफ और मरियम नवाज की शिरकत। नून लीग की वफाक में हुकूमत बनाने के लिए पीपल्स पार्टी को 3 बड़ी ऑफर्स सदर पाकिस्तान, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली की पेशकश कर दी। नून लीग की पीपल्स पार्टी को वज़ीर आला बलोचिस्तान और सीनियर वज़ीर पंजाब की भी ऑफर। पार्टी ज़राए के मुताबिक आसिफ जरदारी पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात के बाद हतमी फैसला करेंगे। उम्मीदवारान की एक जो है वो फिजा बनाकर ये कहा गया कि शायद तहरीक फसाद जो है वो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस जीत चुकी है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज़ाद उम्मीदवारान पार्टी नहीं होते। आज़ाद उम्मीदवारान पार्टी उनको पार्टी नहीं कहा जा सकता। 4.5 करोड़ तहरीक फसाद के खिलाफ पड़ा है, यानी वो 4.5 करोड़ लोग जो मेजॉरिटी है 1,70,00,000 के ऊपर, उनके मैंडेट को तस्लीम नहीं किया जा रहा। नून लीग किसी इत्तेहाद के बगैर पंजाब में हुकूमत बनाएगी। लीगी रहनुमा आज़मा बुखारी का बड़ा दावा। कहा पंजाब में नून लीग को वाज़ेह अक्सरियत मिल चुकी है। आज़ाद उम्मीदवार बड़ी तादाद में नून लीग का हिस्सा बन रहे हैं। विफाक में भी हुकूमत बनाएंगे। मैं अपने हल्के की आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे बारीक अक्सरियत से कामयाब कराया। मैं अपने हल्के की आवाम की मुशावरत से आज मुस्लिम लीग नून ज्वाइन करने का ऐलान करता हूँ। आज़ाद उम्मीदवारों का नून लीग में शामिल होने का सिलसिला जारी। PP 48 से चौधरी खुर्रम वर्क का नून लीग में शमूलियत का ऐलान। कहा हल्के के अवाम की मुशावरत से नून लीग में शामिल हो रहा हूँ। नून लीग की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करता हूँ। जो एक और सूरत हाल क्रिएट की जा रही है इंतखाबी नताइज के हवाले से, जो शकूक व शुबात पैदा करने की कोशिश की जा रही है, तो उसमें पहली बात तो ये है कि ये हमने तो सुना तो था, अब देख भी रहे हैं कि मीठा मीठा खा जाएं और कड़वा कड़वा जो है उसे थूक दें। सारी कौम ने देखा कि 8 फरवरी को इंतखाबात किस तरह से हुए। तहफ़्फ़ुज़ात हमें भी हैं, लेकिन हमने मैंडेट को तस्लीम किया और हमने ये कहा कि इंतखाब का जो प्रोसेस है वो कैमरे की आंख के सामने हुआ और उसके जो नताइज है, जो जहां से जिसको मैंडेट मिला है, हम उसका एहतराम करते हैं। पंजाब में नून लीग सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आई है। शोर मचाने वाले खैबर पख्तूनख्वा के नताइज पर खामोश हैं। सीनियर लीगी रहनुमा आज़म नज़ीर की घनगरज। कहा हम सब के मैंडेट का एहतराम करते हैं। कुछ अनासर इंतखाबात के नताइज के हवाले से शकूक व शुबहात पैदा करना चाहते हैं। इंतखाबात जाली हैं, जो हुकूमत बनेगी वो भी जाली होगी। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है इलेक्शन में तमाम जमातों को एक जैसा माहौल फराहम नहीं किया गया। सिराजुल हक का आज़ादाना कमीशन बनाकर इंतखाबी धांधलियों की तहकीकात का मुतालिबा।
تحریک انصاف کا احتجاج مؤخر، رہنما پی ٹی آئی حماد اظہر کہتے ہیں پنجاب بھر سے مشکوک اطلاعات موصول ہوئیں، پولیس کی بھاری نفری زمان پاک اور لبرٹی پہنچ گئی، واٹر کینن گاڑیاں اور ڈولفن کے دستے الرٹ رہے۔ پولیس نے پی ٹی آئی رہنما شہزاد فاروق کو گرفتار کر لیا۔ شہزاد فاروق کا کہنا ہے ہم پرامن احتجاج کر رہے تھے، پولیس نے ہمارے کارکنان کو بھی گرفتار کر لیا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کابینہ کا اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس کا 5 نکاتی ایجنڈا جاری، صوبائی وزراء، مشیران، چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب شرکت کریں گے۔ نون لیگ حکومت سازی کے بعد ملک کو معاشی مسائل سے نکالے گی۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا مبشر اقبال کہتے ہیں نون لیگ واحد جماعت ہے جو ملک کو مہنگائی سے نکال سکتی ہے۔ قائد نون لیگ میاں نواز شریف ملک سے بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے۔ مصنوعی مہنگائی شہریوں پر بھاری پڑ گئی، سبزیوں اور سبز مسالہ جات کی قیمت آسمان چھونے لگی۔ لہسن 700، ادرک 650 اور پیاز 260 روپے کلو میں فروخت، شملہ مرچ 300، مٹر 200 اور اروی 250 روپے کلو میں دستیاب۔ غریب کے لیے سستے پروٹین کا حصول انتہائی مشکل، مرغی کا گوشت 612 روپے کلو میں فروخت، فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 258 روپے مقرر، مارکیٹ میں پیٹی کا ریٹ 7620 روپے ہو گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن عناصر کے خلاف آپریشن، ٹاؤن شپ اور قذافی اسٹیڈیم فوڈ کورٹ میں 29 پوائنٹس کی چیکنگ، ایک فوڈ پوائنٹ بند، 23 پوائنٹس کو 9 لاکھ روپے جرمانے، 100 کلو ناقص مٹھائیاں اور 50 کلو ناقص آچار طلب کر لیا۔ سوئی ناردرن گیس پائپ لائنز کی کارروائیاں، لاہور سمیت مختلف اضلاع میں 268 غیر قانونی گیس کنیکشنز کاٹ دیے، 40 لاکھ سے زائد کے جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ محکمہ صحت پنجاب کے ایف ایم ریڈیو صحت زندگی کا آغاز، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے افتتاح کیا، ایف ایم ریڈیو کے اسٹوڈیوز اور مختلف شعبوں کا معائنہ کیا، وزیر اعلیٰ نے ایف ایم ریڈیو کے لیے پیغام بھی ریکارڈ کرایا۔ سی ٹی او امارہ اتر کا لائسنس سینٹر مناوا کا دورہ، لائسنس ٹیسٹنگ سینٹر میں انتظامات کا جائزہ لیا، کہا شہر کے تمام خدمت مراکز میں 90% رش کم ہو گیا ہے، لرنر پرمٹ رکھنے والے ڈرائیورز پر مقدمات درج نہیں کرائے جا رہے۔ امن و امان اور شہریوں کی حفاظت کے لیے پولیس الرٹ، ڈی آئی جی آپریشنز علی ناصر رضوی کا مختلف علاقوں کا دورہ، افشاں چوک، لبرٹی، مال روڈ پر سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ نواں کوٹ پولیس نے بجلی چور گرفتار کر لیا، ترجمان کے مطابق ملزم جاوید نے اسلحے کے زور پر وابڈا ٹیم کو میٹر چیک کرنے سے روکا، جان سے مارنے کی دھمکیاں دی اور سرکاری کام میں مداخلت کی، مقدمہ درج اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ موسم نے کروٹ بدلی تو شہر میں فضائی آلودگی نے ڈیرے ڈال دیے، آلودہ ترین شہروں میں لاہور تیسرے نمبر پر، شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 170 سے تجاوز کر گیا، ڈی ایچ اے فیز 8 میں سب سے زیادہ 347 فضائی آلودگی ریکارڈ کی گئی۔ الحمرہ آرٹس میں سالانہ فیض فیسٹیول کا آخری روز، زبان و ادب، تہذیب و ثقافتی سرگرمیوں کی بہار، فیسٹیول میں مختلف اشیاء کے اسٹالز شہریوں کی توجہ کا مرکز، 8ویں فیض فیسٹیول میں ملک بھر سے موسیقی کے شوقین افراد نے شرکت کی۔